अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं इफ्तिखार शिराजी। नाजरीन, कौम 16 दिसंबर 2014 को पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल में दर्जनों बेगुनाह बच्चों के शहादत के हौलनाक वाक़े को भी भूल ना पाई थी कि ठीक 8 माह बाद पेशावरी में एक और वाक़या हुआ जिसमें फ़िज़ाइया कैंप में 30 जानें चली गईं। सबसे तशवीशनाक बात यह है नाजरीन कि इन दोनों वाक़यात की मनसूबाबंदी पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान में की गई। पहली बार भी जब वाक़या रूनुमा हुआ, फ़ौरन इस मुल्क के फ़ौजी सरबराह काबुल पहुँचे और वहाँ अशरफ गनी साहब की हुकूमत को अपनी तशवीश से आगाह करने के साथ साथ मुजरमों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया। लेकिन हुआ ये कि पाकिस्तान में मौजूद उनके सहूलतकार तो सज़ाए मौत की सज़ा पा चुके, लेकिन शायद इस मनसूबे के बनाने वाले आज भी अफ़गानिस्तान में दंदनाते फिर रहे हैं। आज एक बार फिर पाकिस्तान के एक और आला सतह का वफद अफ़गानिस्तान जाने को तैयार है और फ़िज़ाइया कैंप में होने वाले हमले के सहूलतकारों और मनसूबा साजों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा किया जाएगा। लेकिन क्या अशरफ गनी साहब की हुकूमत पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी के मामले में ताउन करने के लिए तैयार भी है? क्या वो उन दहशतगर्दों को कैफर किरदार तक पहुँचाने के लिए तैयार भी है? और क्या ये कि अशरफ गनी साहब की हुकूमत बाख्तियार भी है, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि अफ़गानिस्तान में जो कुछ हो रहा है और वहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है वो उनके इख्तियार में नहीं है? क्या अफ़गानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी अशरफ गनी साहब के लिए काम कर रही है या पाकिस्तान मुखालिफ दीगर क़ुव्वतों के लिए काम कर रही है? और इससे बढ़ के एक सवाल ये भी है कि पाकिस्तान में जब ऐसा वाक़या रूनुमा होता है तो कहा यह जाता है कि इसकी मनसूबाबंदी एक पड़ोसी मुल्क में हुई और दहशतगर्द आए भी वहीं से। लेकिन क्या ये कह देना काफ़ी है? क्या ये इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है? क्या हमारे खुफिया इदारों को वाक़या रूनुमा होने के बाद ही पता क्यों चलता है, उससे पहला क्यों नहीं पता चलता? और इन दहशतगर्दों को जो सैकड़ों मील का सफ़र करके पाकिस्तान के शहरी इलाकों में पाकिस्तान के सूबाई हो या वफाकी दारुल-हुकूमत तक आ पहुँचते हैं, वो कैसे मुमकिन हो पाता है? ख़ुद हमारे इदारों की कारकर्दगी कैसी है? और क्या पाकिस्तान की कौम ये यकीन कर बैठे कि अगर ये कहा जाता है कि ज़रब अज़्म में 95% काम मुकम्मल हो चुका है और अब इस मुल्क के दहशतगर्दी का सफाया कर दिया गया है, क्या हम यकीन कर लें या पाकिस्तान के अवाम अब भी इस तशवीह में मुब्तला रहें कि ऐसा कुछ नहीं है? पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द भी मौजूद हैं और पूरी ताकत के साथ मौजूद हैं और वो जब चाहें जहाँ चाहें कार्रवाई कर सकते हैं। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे और हम साथ एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ पैनल मौजूद है। अयाज़ वज़ीर साहब साबिक़ सफ़ारतकार हैं, रुस्तम शाह मेहमान साहब, आप भी अफ़गानिस्तान में भी पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं, बड़ा वसी तजर्बा है आपको सफ़ारतकारी में। इसके साथ दिफाई तजियाकार ब्रिगेडियर साद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और रहीमुल्लाह यूसुफ जई साहब सीनियर तजियाकार, किसी तावरक के मोहताज नहीं है। सबसे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा अयाज़ वज़ीर आपसे। अयाज़ साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो पेशावर में फ़िज़ाइया कैंप पे जो हमला हुए है, ये हमारा इंटेलिजेंस फेलियर है, सिक्योरिटी फेलियर है, या इसके कुछ और मुहर्रिकात भी आपको नज़र आते हैं? इसमें तो शक की गुंजाइश नहीं है। सिक्योरिटी लैब्स तो ज़रूर है, और जैसे आपने अपनी प्रेजेंटेशन में कहा कि हमें हमेशा ऐसे बदकिस्मत वाक़या होने के बाद पता चलता है कि कहाँ पे प्लानिंग हुई और कैसे एग्जीक्यूट हुई। तो इंटेलिजेंस इदारों की तो यही ज़िम्मेवारी होती है कि वो ऐसी चीज़ों को पहले से कोशिश करे कि पकड़े, उसके जड़ तक पहुंच जाए और इम्प्लीमेंट होने से पेशतर उसको रोका जाए। लेकिन यहाँ पे फिर कहा जाता है कि नहीं जी, चूँकि उन्होंने यूनिफॉर्म पहना था तो वो हमारे लोग शायद नहीं समझे। तो मैं तो आपके वसातत से उन इदारों को अब ये प्रपोज़ल भी देना चाहूँगा कि खुदारा आइंदा जिस किसी ने भी यूनिफॉर्म पहनी हो, चाहे वो आपके डायरेक्ट अफसर ही क्यों ना हो, उनसे शनाख्ती अपना आइडेंटिटी ज़रूर पूछिए, ताकि बाकी लोगों को भी मैसेज मिले कि इस पर्टिकुलर पाठक से अगर किसी ने अंदर जाना है, खा वो रोज़ जाता हो, अंदर उसकी ड्यूटी हो, वो अपनी शनाख्त करेगा फिर अंदर जाएगा, ताकि इस तरह वाक़यात की गुंजाइश ना हो। अब ये कितनी मरतबा है कि जी यूनिफॉर्म पहन के आए थे तो ये वाक़या हुआ। और दूसरा, सिर्फ यही एक गेट था जिसकी सिक्योरिटी लैप्स हो गई? रास्ते में कितने चेक पोस्ट है,
मुझे और आपको तो रोकते हैं, शनाख्ती कार्ड मांगते हैं, कई सवालात पूछते हैं, तो ऐसे लोगों को फिर क्यों नहीं मॉनिटर किया जाता? और फिर जहाँ इससे से पहले हमने जीएचक्यू में भी देखा कि यूनिफॉर्म पहन के लोग गए हैं, या अगर हमने देखा कि नेवल बेसिस के ऊपर हमले हुए तो लोग यूनिफॉर्म में हैं। तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर यूनिफॉर्म में कोई है तो इसका मतलब उसके लिए बड़ा आसान है कि वो इजीली पेनिट्रेट कर सकता है। ज़रूर हमारी सिक्योरिटी इदारों के ऊपर भी बड़ा शदीद सवाल उठते हैं। साथ में शरीक गुफ्तगू करते हैं रुस्तम शाह मेमन साहब भी हमारे साथ लाइन पे हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। सर, दावे तो बड़े हो रहे हैं कि जो ऑपरेशन जज्ब है उसको बड़ी सक्सेसफुली आगे बढ़ा रहे हैं, और कहा यह जा रहा है कि 95% हमने उसमें कामयाबी भी हासिल कर ली और इलाके क्लियर भी हो गए हैं। लेकिन सेटल्ड एरिया के अंदर एपीएस के बाद एक और बड़ा सानिया बड़े शदीद सवाल उठा रहा है। आपको क्या लग रहा है कि क्या हमारी पॉलिसीज़ के अंदर कुछ फ्लॉज हैं, या पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें हैं वो इतनी ताकतवर हैं कि हम उनको रोक नहीं पा रहे? फोर्स का इस्तेमाल तो हो रहा है, लेकिन इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस में कमी है, और जब तक इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस हमारा इफ़ेक्टिव नहीं होता, हम जो इदारे हैं उनको हम मजबूत नहीं करते, हम उनको रिहाइश नहीं करते, उनकी हम अकाउंटेबिलिटी नहीं करते, और हर एक इदारा अपनी ज़िम्मेवारियाँ निभाता नहीं, और ये वर्टिकल हर एक इदारा वर्टिकली ऑपरेट कर रहा है, कोई कोऑर्डिनेशन लेटरल कोऑर्डिनेशन एक दूसरे के साथ नहीं है, न सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत के दरमियान, और न मरकज़ी हुकूमत के जो मुख्तलिफ इदारे हैं न उनके दरमियान। तो ये जो है। लेकिन शाह साहब, अपैरेंटली तो ये लग रहा है कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत सियासी और फौजी क़यादत सेम पेज पे भी है, और हमें तो लगता है कि शायद बड़ी अच्छी कोऑर्डिनेशन, लेकिन आप तो बड़ा अदरवाइज कुछ बात बता रहे हैं। नेशनल एक्शन प्लान वो तो बिल्कुल सही है, अस्करी और सिविल पॉलिटिकल क़यादत एक पेज पे तो ज़रूर है, लेकिन वो तो क़यादत है। मैं तो इंस्टीट्यूशंस की बात करता हूँ नीचे। जब तक उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन न हो, और उनके दरमियान भी इंस्टीट्यूशनलाइज कोऑपरेशन, ये नहीं कि कोई एक डायरेक्टिव इशू हो गया और उन्होंने कोऑपरेशन शुरू कर दी, कोऑर्डिनेशन शुरू कर दी, ये एक मुनज़्ज़म एक फ्रेमवर्क के अंडर होनी चाहिए, ताकि ये ऑटोमेटिकली होते रहे, चाहे कोई भी किसी महकमे का इंचार्ज हो, लेकिन वो दूसरे महकमों के साथ शेयर करता रहे। अगर इसी तरह जो 4-5 हमारे इदारे हैं सूबाई और मरकज़ी हुकूमत के, अगर वो इंटेलिजेंस और इंफॉर्मेशन शेयरिंग करते रहे, तो फिर लॉ इन्फोर्समेंट की बारी आती है नेक्स्ट स्टेज पे कि वो उन इंफॉर्मेशन से और उस इंटेलिजेंस से कैसे फ़ायदा उठाते हैं, कैसे इन लोगों को इंटरसेप्ट करते हैं, प्लानिंग के स्टेज पे, एग्जीक्यूशन के स्टेज पे, पैसों के फाइनेंसिस की स्टेज पे कैसे उनको इंटरसेप्ट किया जाता है, और कैसे फिर उनको रोका जाता है, और कैसे उनको रोकना चाहिए। क्योंकि आप देखें कि हम कितने भी प्लान बनाएं, लेकिन आज तक बहुत कम मरतबा ऐसे हुआ है कि कोई ऐसा प्लान बनाया जा रहा हो और ऐसे लोगों को लॉन्च किया जा रहा हो, और हमने उस प्लानिंग के स्टेज पे उनको इंटरसेप्ट कर दिया हो और उनके प्लान को नाकाम बना दिया हो, उनको हमने पकड़ लिया हो, और फिर उनको हमने अदालत के कटहरे में ला के उनको हमने कन्विक्ट कर दिया हो। कन्विक्शन की रेट आपको पता है इस मुल्क में कितनी कम है। तो ये सारी बातें इम्पेक्ट होती हैं हमारी परफॉर्मेंस पे, और इसी तरह फिर ये वाक़यात भी होते रहते हैं। अब इसमें कोई शक नहीं कि जो ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इनके नतीजे के तौर पे वाक़यात बहुत कम होने लगे हैं। वो वाक़यात जो पहले 2 साल पहले होते थे, हर हफ्ते और हर 10 दिन के बाद और हर 5 दिन के बाद धमाके और किडनैपिंग और एक्सटॉर्शन, उनमें कमी आ गई है। ये किस्म की कामयाबी है। अब ये दूसरी बात है कि किस कीमत पर आई है, ट्राइबल एरिया का क्या हाल है, कितने लोग डिस्प्लेस हो गए हैं, वो तो एक अलग बात है, लेकिन वो कामयाबी ज़रूर मिली है। वाक़यात में कमी आई है। वायलेंस के जो वाक़यात हैं, किडनैपिंग के, एक्सटॉर्शन के, बॉम्ब ब्लास्ट के, उनमें कमी आई है। लेकिन फिर भी उन लोगों को मुकम्मल तौर पे आपने एलिमिनेट नहीं किया। स्पोरेडिक इंसिडेंट्स अब भी होते हैं, स्कैटर्ड ग्रुप्स अब भी मौजूद हैं, जहां भी उनको मौका मिले वो वार करते हैं। लेकिन एक बात मैं कहनी चाहता हूं कि चूंकि खैबर एजेंसी में और नॉर्थ वजीरिस्तान में सबसे ज़्यादा उनको नुकसान हवाई हमलों से हो रहा था, एयरफोर्स के जेट से हो रहा था, तो एयरफोर्स खुसूसी तौर पे निशाने पे था। अगर एयरफोर्स के बेसिस निशाने पर थे तो उनकी तो ज़रा ज़्यादा वो करनी चाहिए थी, तो ये सिक्योरिटी होनी चाहिए थी। जी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं अयाज साहब। मैं ये नुकता आपकी तो कह रहा हूँ, क्या आपको लग रहा है जैसे शाह साहब ने कहा कि
اداروں کے درمیان کہیں کوارڈینیشن میں ہمیں لیک نظر آ رہا ہے، وہ نہیں ہے جیسے کہ ہونی چاہیے تھی. لیکن ساتھ میں یہ بھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سرحد پار سے افغانستان سے جو سپورٹ ہونی چاہیے اس آپریشن کے لیے وہ بھی کہیں لیک کر رہی ہے، وہ بھی سنسیریٹی نظر نہیں آ رہی کابل گورنمنٹ کی طرف سے جو ہونی چاہیے تھی؟ ڈیمانڈ گو کہ ہم سے بڑی کی جا رہی ہے کہ افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ یہاں سے ہو رہا ہے، اس کو روکا جائے، لیکن جب پاکستان یہ بات کرتا ہے تو وہاں سے رسپانس آپ کو لگتا ہے کہ ویسا آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ دیکھیے، اگر ہم اس میں نہ جائیں کہ افغانستان سے پلاننگ ہو رہی تھی یا افغانستان والے یہاں پہ ہم پہ الزام لگاتے ہیں کہ یہاں سے پلاننگ ہو رہی تھی، وہ ایک الگ سبجیکٹ ہو جائے گا. اس پہ دونوں حکومتیں آپس میں لگی ہیں مس انڈرسٹینڈنگ کو کم کرنے کے لیے. لیکن آپ کے خیال میں مس انڈرسٹینڈنگ موجود ہے؟ ظاہر بات ہے، 13 سال کی مس انڈرسٹینڈنگ ایک دن میں تو اس کے ریزنز کیا ہیں اصل؟ ہمیں تو لگتا ہے یہ ہے کہ شاید پاکستان کی گورنمنٹ بھی بڑی سنسیئر ہے کہ مصیبت سے جان چھڑائی جائے. افغانستان اسپریٹ ہے تو وہ کون سے ایریٹینٹس ہیں جن کو دور کرنا؟ نہیں، اس میں شک نہیں ہے کہ دونوں حکومتوں نے اشرف غنی صاحب کے یہاں آنے کے بعد جو نئی راہ کا تعین کر لیا اس پہ چلنا چاہتے ہیں، لیکن اس راستے میں روڑے اٹکانے والے بہت ہیں، آپ کے ملک میں بھی، ان کے ملک میں بھی، اور ان دونوں ملکوں سے باہر کے ممالک جو اس دوستی کو ایک آنکھ نہیں دیکھ سکتے وہ تو کوشش کریں گے کہ روڑے اٹکائیں گے. اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ہر حد تک جائیں گے کہ وہ ڈیریل کر لے اس پروسیس کو. تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیں اس میں نہیں جانا چاہیے کہ یہ وہاں سے ہوتا ہے یا وہ کہتے یہ یہاں سے ہوتا ہے. وہ دونوں حکومتوں کا کام ہے، آپس میں بات کرتے ہیں. ہمارے پشاور سکول والا انسیڈنٹ ہوا تو آرمی چیف سیدھا گئے کابل میں، ان کو بتا دیا. کابل میں انسیڈنٹ ہو گیا، ان کے وزیر خارجہ یہاں آ گئے، پھر ہمارے سرتاج عزیز صاحب چلے گئے. تو یہ ان کو میرا خیال ہے رہنے دے، اگر ہم اس پہ فوکس کریں. اب اس میں شاید شک نہ ہو کہ ٹیلی فون جو کنیکشن انہوں نے کہا کہ بات ہو رہی تھی وہ وہاں کے ہو، لیکن اس کے پیچھے حکومت کا ہاتھ ہے، یہ تو اسٹیبلش نہیں ہے. اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، محرکات کیا ہے، وہ اصلی بات ہے. اگر اس کے پیچھے کوئی اور لوگ ہیں جو ہمارا اور کابل کا راستہ خراب کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں فوراً اس پہ جمپ نہیں لگانی چاہیے کہ یہ کابل حکومت اس کے پیچھے ہے، یا کابل میں خدا نخواستہ واقعہ ہو جائے تو وہ کئی لیکن اسلام آپ کو آباد سر لگتا ہے نا کہ کابل حکومت کو کم از کم یہ تو کہنا چاہیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ان کے کنٹرول میں ایسا نہیں ہے. انہوں نے کہا، دیکھیں ان کے سپوکس مین نے کہا کہ یہ اس میں حکومت کی کوئی پشت پناہی نہیں ہے، حکومت یہ نہیں نہ کیا ہے اور نہ ایسا کرنا چاہتی ہے. اسی طرح آپ کے ہاں سے بھی ہوتا رہتا ہے، جو میں سمجھتا ہوں ایک پازیٹیو بات ہے، اچھی بات ہے. آہستہ آہستہ اس مد میں جائیں گے تو یہ مس انڈرسٹینڈنگ دور ہوں گی. لیکن میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ اب چونکہ ہم پازیٹیو راستے پہ چل رہے ہیں، صلح کی طرف کوشش ہو رہی ہے کہ طالبان اور اشرف غنی صاحب کا صلح ہو جائے، کوشش ہو رہی ہے کہ کابل اور اسلام آباد کی دوستی مضبوط ہو جائے. تو یہ اگر دونوں چیزیں ہو جائیں تو اس میں وہ لوگ جو جنگ سے فائدہ لیتے ہیں، وہ ملک اس ریجن میں جو جنگ میں اپنا فائدہ سمجھتے ہیں، وہ کسی حالت میں اس صلح کو، اس امن کو، اس دوستی کو نہیں ہونے دیں گے. تو میں اس لیے بار بار یہ زور اسی بات پہ لگا رہا ہوں کہ یہ منفی جو باتیں ہیں اس پہ زیادہ ایمفیسس نہ ہو، پازیٹیو جو باتیں ہیں اس پہ بات ہو جائے. اب یہ ملیٹنٹس جو آپ نے مارے ہیں، کل پرسوں کا جو واقعہ ہوا ہے، وہ اخبار کے مطابق اس میں زیادہ تر تو آپ کے اپنے لوگ تھے، لوکلی تھے، پاکستانی تھے، سوات سے تھے یا فاٹا سے تھے. تو وہ لوگ، اور پھر یہ کہنا کہ جی ہمیشہ میں ایک بات سنتا ہوں، ایسے واقعات ہو جائے فوراً کہتے جی چونکہ فاٹا قریب ہے تو اس لیے یہ واقعہ ہوا. تو میرا سوال ہے کہ کراچی کے قریب بھی فاٹا ہے، واگا پہ انسیڈنٹ ہوا وہاں بھی فاٹا ہے، آپ کے شادی خان میں سٹنگ منسٹر کو شہید کر دیا وہاں بھی فاٹا ہے. یہ ہر جگہ فاٹا فاٹا کہتے ہوئے فاٹا کے لوگ سائیکولوجیکلی آپ کے پھر اگر مخالف نہیں، یہ مخالف ہوتے جائیں گے. بھئی اس چیز سے خیال کر لو، ہر جگہ یہ دشمن آپ کا ہے. اس کے لیے جیسے رستم شاہ صاحب نے کہا، ایگری ود ہم، انسٹیٹیوشنل کولیپس اگر نہیں ہے تو تقریباً وہاں تک ہم آ چکے ہیں کہ اگر ادارے آپ کے صحیح کام کرتے ہوتے تو یہ نوبت نہ آتی کہ آپ کے ایک تو نہیں
آپ خود گنوا چکے ہیں، کراچی پہ ہو گیا، کامڑا پہ ہو گیا، ادھر ہر جگہ یہ لوگ اپنی مرضی سے جہاں جانا چاہے جا سکتے ہیں. آپ کے ڈی اے خان کا جیل بریک ہو گیا، بنو کا حد ہے. ویئر آر دا انسٹیٹیوشنز؟ وہ کیا ذمہ واری بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. ایک تو یہ کہ ہر معاملے کو صرف اس بنیاد پہ کہ فاٹا کے قریب ہے اس لیے وہاں سے ایزیلی ہو سکتا ہے، خود فاٹا کے لوگوں کو آپ پاکستان مخالف کر رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے انٹیلیجنس ادارے پھر کیا کر رہے ہیں. اس پہ ہم بات کریں، ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے بریگیڈیئر سعد صاحب بھی. ایک چھوٹا سا بریک. سر ڈسکشن ہماری جاری ہے. ایاز وزیر صاحب بھی ہمارے ساتھ، رستم شاہ مہمان صاحب بھی ہیں، تو آپ کو بھی شریک گفتگو کرتے ہیں. سر یہ یہاں پہ ڈسکشن ابھی تک جو ہو رہی تھی اس میں یہی ہے کہ پلاننگ جہاں پہ بھی ہو رہی پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات کی، پاکستان کے اداروں کے درمیان جو کوارڈینیشن ہے وہ لیگ کر رہی ہے، وہ ویسی نہیں ہے کہ جیسی ہونی چاہیے. ہم نے دیکھا ہے کہ اگر امریکہ میں 9/11 ہو تو اس کے بعد کوئی بڑا واقعہ نہیں ہوا. لگتا یہ ہے کہ وہاں پہ اداروں کے درمیان اس قدر بیسٹ وے میں کوارڈینیشن تھی کہ وہاں پہ اس طرح کے واقعات نہیں ہو سکے. لیکن پاکستان میں ہم کلیم تو ضرور کرتے ہیں کہ ہمیں کامیابی مل رہی ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں، لیکن پھر اس سے بڑے سانحات بھی ہمیں دیکھنے پڑتے ہیں. تو کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ لیک آف کوارڈینیشن بٹوین دا انسٹیٹیوشنز ایسا یہ معاملہ ہی ہے جس کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے؟ جی بالکل، مطلب ہے کہ یہ جو حملے ہو رہے ہیں اس میں بالکل ہمارے جو کوارڈینیشن بہتر ہوئی ہے پچھلے سال 1.5 سال کے اندر، بہت بہتر ہوئی ہے. اس میں فوج نے کوشش کی ہے کہ یہ باقی انسٹیٹیوشنز کو اپنے ساتھ لیں، لیکن ہمارا ابھی تک کوئی سینٹرلائزڈ کوئی ہیڈ کوارٹر نہیں ہے. جو نکتا تھا، جو نیشنل ایکشن پلان کے تحت اس نے فعال ہونا تھا، وہ ابھی تک کہیں نظر نہیں آتا ہے. تو مکمل ہی نہیں ہو پایا سر ابھی تک. وزیر اعظم صاحب جو ہے نا، وہ ہر چیز کو تو نہیں کنٹرول کر سکتے کہ وہ ہر ایک چیز کو اپنے کنٹرول کریں. تو اس کے لیے ایک ادارہ ہونا چاہیے تھا. نیکٹا اس کے لیے بہت بہترین ادارہ تھا. مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ وہ کس وجوہات کے اوپر یہ دوبارہ نہیں آ رہا، تاکہ جو بھی اس قسم کے دہشت گردی کے واقعات ہوں اس کو آپ جو ہے ایک سینٹرل جو پوائنٹ ہے وہاں پر اس کو، اور وہ اس کی کوارڈینیشن کرے. انٹیلیجنس گیدرنگ ہے، ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، کوئی سرچ اینڈ کارڈن آپریشن ہے، باقی جو اس قسم کے انٹیلیجنس انفارمیشن آتی ہے اداروں کو بتانا کہ آپ جو ہے خطرہ آپ کے لیے بڑھ گیا، آپ کا ابھی زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک ہم بحیثیت ایک قوم یہ ایکسپٹ نہ کریں کہ غلطیاں ہمارے اندر زیادہ ہیں، جب تک ہم اس کے لیے ایکسٹرنل ریزنز ڈھونڈیں گے کہ جی یہ افغانستان جو ہے وہ اس کا قصور ہے، یہ جی ہندوستان کا قصور ہے، سب سے پہلے ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے. اس کے اندر ہمیں مضبوط لوگ بھی سر جاننا چاہتے ہیں خرابیاں ہیں کیا، وہ جو دور کرنے والی خرابیاں، وہ نشاندہی آپ بھی سر کریں نا، کچھ بتائیں. تو اندر جو ابھی مطلب ہے کہ آپ یہ اسی کو ہم لیتے ہیں، یہ مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ افغانستان سے آئے ہیں. اس میں بالکل اس میں افغان حکومت کو ملوث کرنا میرے خیال میں وہ درست بات نہیں ہے، لیکن افغان سوائل سے آئے ہیں. ابھی یہ چلے انہوں نے بارڈر کراس کیا، کم از کم 2 اسٹیجنگ ایریاز ان کے بیچ میں ہوں گے جدھر انہوں نے 2 راتیں گزاری ہوں گی. اسٹیجنگ ایریاز ہوتے ہیں، یہ مختلف گروپس میں ہوں گے. یہ بڑابیر کے بیس کے ارد گرد انہوں نے کم از کم 2 راتیں گزاری ہوں گی جس میں انہوں نے ریکانسنس کی ہوگی. اس جگہ کی ریکانسنس ایک دفعہ انیشل ریکانسنس ہوگی، اس کے بعد کنفرمیٹری ریکانسنس ہوگی، اندر سے معلومات حاصل ہوئیں گی کہ جانا کدھر ہے، اندر کا نقشہ کیا ہے. مطلب ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس طرح چیٹر ہو رہا ہوگا، الیکٹرانک چیٹر کہ بھائی ٹیلی فون کے اوپر بات چیت چل رہی ہے، یہ کدھر ہے؟ یہ جب تک ہم ان چیزوں کی نشاندہی نہیں کریں گے اور ان چیزوں کو ہم نہیں کریں گے. یہاں پر ایک فوجی یونٹ ہے، یہاں پر ایک وار زون میں ہے، یہاں پر ہر ایک آدمی کے پاس ہتھیار ہونا چاہیے تھا. بیس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، کمبیٹنٹس ہیں جو لڑائی ہتھیار اٹھاتے ہیں لڑائی کے میدان میں، ان کے پاس اپنا ہتھیار ہونا چاہیے تھا، اس کے پاس اپنا ایمونیشن ہونا چاہیے تھا. اگر یہ 8-10 دہشت گرد یا 13 دہشت گرد بیس کے اندر داخل ہوتے ہیں اور مسجد کے اندر 100 نمازی ہے اور 100 ویپن مسجد سے کھلتا ہے ان کے اوپر، تو یہ کیسے ان کو مارتے؟ تو یہ جب تک ہم سیریس نہیں ہوں گے کہ یہ لڑائی ہمارے گھر کے اندر آ گئی ہے. لیکن بریگیڈیئر صاحب یہ ساری کے سارے آپریشن کو تو فوج ہی لیڈ کر رہی ہے، تو پھر ہم کسے الزام دیں؟ میرے خیال میں پرائم منسٹر کو الزام تو نہیں دیا جا سکتا. دیکھیں جی، فوج ایک ہے نا، مطلب ہے کہ صرف فوج تو نہیں ہوتی ہے، اس کے اندر پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن بھی آتی ہے، اس کے اندر لوکل ایڈمنسٹریشن بھی آتی ہے، اس کے اندر پولیس بھی آتی ہے، اس کے اندر آئی ٹی بھی آتی ہے، اس کے اندر باقی لیکن نیول بیسز ہوں، ایئر بیسز ہوں یا کیمپس ہوں، میرے خیال میں وہاں تو پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن کا تو کوئی کردار ہی نہیں ہوتا، وہاں تو سب کچھ معاملات فوج دیکھ رہی ہوتی ہے. باہر کی طرف تو ہے نا،
मतलब है कि एक ऐसे ये इन लोगों ने, मैंने आपको बताया कि कम से कम 2 रातें इन्होंने इसके कुर्ब जवार में 2 रातें गुजारी होंगी, और ये एक ग्रुप नहीं होगा, ये कम से कम 2 या 3 ग्रुप में बटे होंगे, और इन्होंने यहाँ पर किया होगा, इनको एक जगह पर इकट्ठा किया होगा। अभी लोकल एसएचओ क्या कर रहा है, लोकल स्पेशल ब्रांच क्या कर रही है, लोकल इंटेलिजेंस आर्मी की क्या कर रही है, लोकल आईबी क्या कर रही है, ये सबका फेलियर है ना। आप कह रहे हैं कि इंटेलिजेंस फेलियर जो है मेजर कॉज है इसका। अपनी इन सबको मुश्तरका तौर पे अपनी कोताहियों को कबूल करना पड़ेगा। हमें पहले अपना घर दुरुस्त करना होगा, इससे पहले कि हम दूसरों पे इल्जाम लगाएं। देखिए अफगानिस्तान जो है ना, एक तो हम खुद कहते हैं कि अफगानिस्तान की हुकूमत की रिट नहीं है पूरे मुल्क के ऊपर, तो उनसे इस तरह की डिमांड्स नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान में आपको टेररिज्म के हवाले से सब्सटेंशियल किस्म में सपोर्ट कर पाएं। एक गुफ्तगू को थोड़ा सा आगे भी लेके चलते अयाज़ साहब, एक तो ये बात तो खैर अपनी जगह पे होगी कि इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आपके घर में आकर कोई दहशत गर्दी करते हो तो सबसे बड़ी नाकामी तो आपकी होती है, और इंटेलिजेंस फेलियर की जब हम बात कर रहे हैं ये तो अपनी जगह पे आया है। लेकिन वो जो आप फॉरेन प्लेयर्स की बात कर रहे थे कि जो पाकिस्तान को में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी नहीं देखना चाहते, उनके अल्टीमेट गोल्स की, वो पाकिस्तान को ट्रबल में रखने के पीछे मोटिव्स क्या हैं सर, वो तो कुछ बताएं, लोग जानना चाहते हैं। देखिए जाहिर बात है, जो लोग आपकी दोस्ती अफगानिस्तान के साथ करने नहीं देना चाहते या अफगानियों का आपस में सुलह नहीं कराने देने जा रहे हैं तालिबान का अशरफ गनी के साथ, तो उसका मकसद ये है कि अफगानिस्तान भी जलता रहे और पाकिस्तान भी जलता रहे। जब ये जलते रहेंगे तो उनका काम होता रहेगा। अब मुझसे नाम न पूछे कि उनमें कौन कौन इन्वॉल्व है या कौन हो सकते हैं, लेकिन आपके दुश्मन इस रीजन में कौन है? आपके दुश्मन इस रीजन के मुल्कों के अंदर कौन कौन थे या हैं? आपका इशारा भारत की तरफ तो नहीं है कहीं? देखिए भारत भी इसमें मुलविस हो सकता है, दूसरे मुल्क भी जो पाकिस्तान को कमजोर करना चाहते हैं हो सकता है। जनरल राहील ने तो जो में दिफा पे भी कहा कि कुछ ताकतें नहीं चाहती है कि इकनॉमिक कॉरिडोर और बाकी मामला आगे चल। देखिए आपने चीन के साथ मुआहदा कर लिया, इतना बड़ा ज्यादा पैसा आएगा, डेवलपमेंट होगी, तो अगर ये मंतकी अंजाम तक आराम से अमन के अंदर पहुंच गया तो पाकिस्तान कहां से कहां पहुंच जाएगा। तो ये उन लोगों के अपने मुल्कों, उनके मुल्कों के मफाद में या उनके ज़ाती मफाद में नहीं है, वो इनको डिरेल करना चाहते होंगे। और वैसे भी पाकिस्तान उनको एक नज़र शायद वो हजम नहीं कर सकते, वो कब से लगे हुए कि इसको ख़राब करे। ईस्टर्न बॉर्डर आपका गरम था या खतरा था, वेस्टर्न बॉर्डर पे लाना ये बात मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि ऐसा तो नहीं कि पाकिस्तान को दोनों बॉर्डर्स पे एंगेज किया जाए ताकि वो जो पाकिस्तान पीस एंड प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाना चाह रहा है वो डिजाइन्स जो है वो कंप्लीट ना हो पाए? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन उसको रोकने के लिए मेरे ख्याल में ये सबसे बेहतरीन मौका है। अगर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में कभी भी अमन लाने का मौका आया है तो मैं समझता हूँ अशरफ गनी के शक्ल में वहाँ का सदर, जिसके हाथ अफगानिस्तान के अंदरूनी जंग में खून से नहीं रंगे हुए, तो वो तालिबान के साथ भी सुलह कर सकता है, आपके साथ भी दोस्ती बढ़ा सकता है। तो आप उसके साथ दोस्ती बढ़ाए, उसमें 2 फायदे हैं। एक तो आपका एक साथ मुझे सवाल करूं कि क्या अशरफ गनी, छोटी सी बात अर्ज करता हूँ। दूसरा जो आपका हिंदुस्तान वाली बात है, हम यही घबरा रहे हैं ना कि वो अफगानिस्तान के अंदर ज्यादा इन्फ्लुएंस और वेस्टर्न बॉर्डर हमारे लिए मुश्किल कर रहा है। तो अगर आप और अफगानिस्तान बहुत ही करीबी दोस्त बन गए तो अब भी अफगानिस्तान कहता है कि मैं सॉइल इंडिया को नहीं दे रहा कि आपके खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। तो जब आप बहुत ही करीबी हो जाएंगे तो हिंदुस्तान के लिए ऑटोमेटिकली वो जगह। लेकिन आपको सर लगता है कि अशरफ गनी साहब फैसलों में आज़ाद हैं, क्योंकि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI और उनकी खुफिया एजेंसी NDS के दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ और पिछले 8 माह से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाई, और वो बुनियादी नुकता यही था कि दोनों मुल्क अपनी सॉइल को दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने देंगे। तो आपको लगता है कि वो आज़ाद है फैसले करने में? जितना प्रेशर डॉक्टर अशरफ गनी साहब पे मुल्क के अंदर है वो शायद आपके तारीख में आपके मुल्क के अंदर किसी के ऊपर नहीं था। उसने अपने सारे मुखालिफिन को इनको एक तरफ रख के आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। शाह मेहमान की साहब की तरफ क्या लगता है सर कि अशरफ गनी साहब तो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर भी किया जाए और इसमें दहशतगर्दी के खिलाफ जो तावन है उसको भी फ़रोग दिया जाए,
لیکن ساتھ میں جو دیگر ادارے ہیں جب افغان انٹیلیجنس اور باقی جو وہاں پارلیمنٹ کے اور لوگ ہیں، کیا وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ وہ سپورٹ ان کو حاصل نہیں کہ جو ہونی چاہیے؟ کہ ایسی بات نہیں ہے. بنیادی بات افغانستان میں کانفلکٹ کو ختم کرنا ہے. جب تک افغانستان میں کانفلکٹ رہے گا وہاں پہ بعض گروپوں کی ایک رائے ہوگی، بعض گروہوں کی کوئی دوسری رائے ہوگی، بعض قوموں کی کوئی اور رائے ہوگی، اور بارڈر ڈی سٹیبلائز رہے گا. کچھ ہم ان پہ بلیم ڈالتے رہیں گے، وہ ہم پہ بلیم ڈالتے رہیں گے. کابل سے لوگ آئے، پشاور سے لوگ آئے، انہوں نے ٹریننگ کی، سینکچوریز یہاں پر ہیں وہاں پر ہیں، یہ باتیں چلتی رہیں گی. بنیادی بات جو ہے، بات یہ اشرف غنی اور اس کی نواز شریف کی کسی اور کی نہیں ہے. بنیادی بات وہاں پہ کانفلکٹ کو، انسرجنسی کو ختم کرنا ہے. جب تک انسرجنسی رہے گی پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کا پوٹینشل کبھی بھی حاصل نہیں ہوگا، نہ ٹریڈ کی صورت میں، نہ سنٹرل ایشیا کی صورت میں، نہ آئل اینڈ گیس پائپ لائن کی صورت میں، نہ یہاں سے مہاجرین کی واپسی کی صورت میں، نہ وہ جو پاکستانی وہاں کام کر رہے ہیں ان کی مستقبل کے حوالے سے. تو بنیادی بات یہی ہے کہ وہاں پہ کانفلکٹ کو کیسے ختم کیا جائے، انسرجنسی کو کیسے ختم کیا جائے، جو ریزسٹنس ہیں ان کو کیسے مین سٹریم کیا جائے. اس میں پاکستان کا کیا رول ہے، کیا رول ہونا چاہیے، کیا پاکستان وہ رول ادا کر رہا ہے، کیا وہ ادا نہیں کر رہا، کیا پاکستان اپنا جو تھریشولڈ ہے اس سے زیادہ اگر کرنا چاہے تو اس پہ انگلیاں اٹھتی ہیں، اگر تھریشولڈ سے کم کرنا چاہے تو بات آگے نہیں بنتی. یہ باتیں ہیں بنیادی، ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور آپ کے خیال میں ابھی تک ایڈریس نہیں ہو رہی؟ رحیم اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم رحیم اللہ صاحب. بریگیڈیئر سعد صاحب، آپ کی طرف یہ معاملہ ہے کہ کیا واقعی یہ جو پاکستان کا رول ہے یہی سب سے بڑا پرابلم ہے کہ افغانستان میں جو انسرجنسی ہے یا ڈسپیوٹس کو ریزالو کرنے کے حوالے سے پاکستان کا رول شاید اس کی سمت ابھی تک طے نہیں ہو پائی، اور تبھی سے یہی وجہ ہے کہ ایریٹنٹ سے مسلسل آ رہے ہیں ابھی تک؟ نہیں، میرے خیال میں پاکستان کی جو موجودہ سیاسی اور عسکری قیادت ہے وہ بالکل سنجیدہ ہے، اور اس بات پہ وہ پرعزم ہے کہ جب تک افغانستان میں امن نہیں آتا، جیسے محمد صاحب نے کہا ہے، جب تک افغانستان میں امن نہیں آتا ہے ہماری طرف یہ مسائل جو ہے یہ آتے رہیں گے، ہمارے اوپر انگلیاں بھی اٹھتی رہیں گی. ابھی بیچ میں بدقسمتی سے کچھ واقعات ایسے ہو گئے جن سے جو ہے تعلقات کچھ ایک 2-3 نمبر نیچے آ گئے، جس میں ان کی جو فوت ہو گئے، ان کی خبر آ گئی فوت ہونے کی، ملا عمر صاحب کی. تو اس کے بعد مطلب ہے کہ تعلقات جو ہیں وہ تھوڑے سے کابل میں وہ واقعات ہوئے، تو ان کی وجہ سے تعلقات ہمارے کچھ کشیدہ ہو گئے ہیں. لیکن میرے خیال میں ابھی بھی میں اس بات میں متفق ہوں کہ ہمارا پاکستان کا جو بیسٹ بیٹ ہے وہ اشرف غنی صاحب ہیں. وہ واحد آدمی ہیں اس وقت افغان کے تمام جتنے بھی آپ سرکردہ لیڈر دیکھ رہے ہیں جن کے ساتھ ہماری بات چیت ہو سکتی ہے، جو پاکستان کی طرف میرے خیال میں برے خیالات نہیں رکھ رہے ہیں، پاکستان مخالف بھی نہیں ہے، صرف ایک لوکل پریشر ان کے اوپر، ایک بہت بڑا فشار ان کے اوپر بلڈ اپ ہوا ہے. اور وہ اس میں بھی اگر انہوں نے پاکستان کو یہ کہا ہے کہ جی میں سرزمین نہیں استعمال کرنے دوں گا اور یہاں سے دہشت گردی نہیں ہوگی، تو میرے خیال میں وہ ہمارے لیے بہترین شخص ہے جن کے ساتھ ہماری بات چیت ہو سکتی ہے. ادھر پاکستان کی طرف سے بھی جو موجودہ قیادت ہے وہ بھی سنجیدہ ہے. تو میرے خیال میں ایک امید ہے اس وقت کہ ہم بریگیڈیئر صاحب سنجیدگی تو ہر دو طرف سے نظر آ رہی ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کیا افغان انٹیلیجنس اپنے ملک کے لیے کام کر رہی ہے یا کسی پڑوسی ملک کے لیے کام کر رہی ہے؟ کیونکہ اگر اس افغان انٹیلیجنس کو اتنا پتہ ہے کہ ملا عمر صاحب 2 سال پہلے مرے ہیں اور کہاں مرے ہیں، تو کیا وہ انٹیلیجنس یہ نہیں جانتی کہ ملا فضل اللہ افغانستان میں کہاں رہ رہے اور کس طرح کی کارروائیاں کر رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اشرف غنی صاحب کو سپورٹ کر رہی ہے وہاں کی انٹیلیجنس؟ بالکل، مطلب ہے کہ جو وہاں کی انٹیلیجنس ہے وہ ایک مسئلہ ہے، آپ کی بات بالکل درست ہے. اور جو وہاں پر پاکستان کے گروپ بیٹھے ہوئے ہیں شاید ان کا افغانستان کا انٹیلیجنس کا اور ان کا آپس میں تعلق ہے، لیکن ان گروپوں کو کس طرح اپنے نیوٹرلائز کرنا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ ہم ان کے اوپر مطلب ہے کہ الزام تراشی کریں، جو ہمارے ایک بیچ میں دوست ہیں یا چند دوست ہیں ان کو بھی ہم ناراض کر دیں. آئے یہ ایک بہتر طریقہ ہے، یا افغان جو ایڈمنسٹریشن ہے اشرف غنی صاحب کی اس کے ساتھ ہم انگیج رہیں، اس کے ساتھ بات چیت کو آگے بڑھائیں. اور یہ جو اس قسم کے لوگ ہیں جو تعلقات بہتر ہونا نہیں چاہتے، جو کسی اور کی وجہ سے وہاں پر ہمارے خلاف بیانات دیتے ہیں یا پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں، ان کو کس طریقے سے آپ نے نیوٹرلائز کرنا ہے؟ میرے خیال میں ڈپلومیسی ہماری یہ ہونی چاہیے کہ جو پاکستان افغانستان کے تعلقات کے مخالفین ہیں ان کو آپ نے نیوٹرلائز کرنا ہے، اور جو آپ کے دوست ہیں
उनके साथ आपने मिलाना है। जी रहमुल्लाह साहब, आपको क्या लगता है ये पेशावर का जो दूसरा बड़ा सानिया हुआ उसके बाद सवाल उठ रहे हैं कि सब कुछ अफगानिस्तान से हो रहा है पाकिस्तान के खिलाफ। इससे पहले भी 8 माह पहले APS हुआ और हमने एक चार्जशीट लेके गए लेकिन उसको एड्रेस नहीं किया गया। तो क्या ये एक दो मुल्कों के दरमियान जो एक एतमाद का फुकदान है वो बुनियादी वजह है, या आपको लगता है कि अफगानिस्तान की सॉइल से पाकिस्तान के खिलाफ कुछ और ताकतें भी हैं जो काम कर रही हैं? लेकिन पहली बात तो यह है कि वाकई अफगानिस्तान में पाकिस्तानी तालिबान और उनके इत्तेहादी मौजूद हैं। ये अब से नहीं है, ये 2009 से है, जब स्वात में बड़ी फौजी कार्रवाई हुई और मौलाना फजलुल्लाह और उनके साथी अफगानिस्तान फरार हो गए। और वो तो तकरीबन 1-2 साल तक अफगानिस्तान जमीन से पाकिस्तानी इलाके में हमले करते थे। बाद में पाकिस्तान ने बॉर्डर को महफूज बनाया और वो हमले रुक गए। लेकिन ये जो उनके बंदे आते हैं और यहाँ पे बम धमाके करते हैं, खुदकुश हमले करते हैं, वो तो हो रहे हैं। लेकिन एक और बात भी है, मेरे ख्याल में यहाँ पाकिस्तान में भी कुछ इलाकों में इनके साथी मौजूद हैं, चाहे वो स्लीपर सेल है, चाहे वो उनके सहूलतकार हैं, यानी मैन पावर है। ऐसा नहीं है कि ये सारे ही लोग वहाँ से आते हैं, यहाँ पर भी इनके लोग हैं और उनका पता लगाना पड़ेगा और उनको भी पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई तावन ना हो, यहाँ पे वसाइल मुहैया ना हो, तो ये सारे हमले वहाँ से नहीं हो सकते। फिर ये है कि यानी पाकिस्तान ने तो उनसे कह दिया है कि आप इन लोगों को रोकें और ये हमले आपकी सरजमीन से हो रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में अफगानिस्तान जो है वो कुछ दो की बुनियाद के ऊपर कार्रवाई करेगा। वो आपसे कुछ बातें मनवाएगा, वो कहेगा कि आप भी अफगान तालिबान, हक्कानी नेटवर्क, इनको निकालें, इनके खिलाफ कार्रवाई करें या इनसे हमारी बातचीत करवाएं। तो ये ऐसा है कि अभी पाकिस्तान के ऊपर भी एक किस्म का उनका दबाव है और अमेरिका भी कहता है कि हक्कानी नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई करें। रहमुल्लाह साहब, हमें तो लगता है कि हमने बैड तालिबान की पॉलिसी को तर्क कर दिया। अब हम हर किसी को एक आंख से देख रहे हैं। आपको लगता है कि अब भी सूरत हाल ऐसी है, कुछ लोगों के खिलाफ हम कार्रवाई कर रहे हैं और कुछ के खिलाफ नहीं कर रहे? नहीं, मेरे ख्याल में पाकिस्तानी तालिबान, अल-कायदा, इस्लामिक स्टेट, इनके खिलाफ तो कार्रवाई हो रही है। असल में जो शिकायत है वो हक्कानी के बारे में, गवर्नमेंट की भी है और अमेरिका की भी है, वो हक्कानी नेटवर्क के बारे में है। और वो समझते हैं कि हमने या तो उनको निकलने का मौका दिया या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। तो ये जो उनका एक गिला है या गलतफहमी है, उसको दूर करना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया रहमुल्लाह साहब से। अब ये सवाल ये उठा रहे थे कि अगर कंसर्न्स हैं उनको दूर नहीं किया जाता अफगानिस्तान से, तब तक मामला आगे नहीं बढ़ पाएंगे। लेकिन यार साहब, मैं एक आखिरी सवाल आपसे कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपके लूँगा कि क्या ऐसा तो नहीं है कि सारे पीस प्रोसेस को जो तालिबान के साथ चल पड़े, इसमें अब पहली बार हमने चीन का रोल भी देख रहे हैं और जिन ताकतों की तरफ आप इशारा कर रहे हैं शायद वो भी नहीं चाहते कि पीस प्रोसेस आगे बढ़ पाए। तो क्या ये भी एक मेजर फैक्टर तो नहीं है कि कुछ वो ताकतें पाकिस्तान के खिलाफ वहाँ से बैठ के साजिशें कर रही हैं? नहीं, देखिए, जहाँ तक चीन का रोल है उस पे तो मेरा ख्याल नहीं कि अगर आपका इशारा मगरिब की तरफ है, वो लोग शायद चीन के रोल के खिलाफ नहीं होंगे। बल्कि अमेरिका तो उसके, अगर याद हो, जब मरी में मुज़ाकरात हुए उसका अप्रिशिएट किया था, तो अमेरिका का नुमाइंदा, चीन का नुमाइंदा ऑब्जर्वर की हैसियत से दोनों इकट्ठे बैठे थे। तो वो तो चाहेंगे कि इस मसले को किसी तरह हल किया जाए। लेकिन दूसरे पड़ोसी शायद जो आपके ईस्टर्न साइड पे हैं, वो नहीं चाहते, उनको तकलीफ जरूर होगी। लेकिन उनका रोल अफगानिस्तान के अंदर, अगरचे उनका दोस्ती का जो इन्फ्लुएंस है, डिस्टेंस है, वो जरूर है, लेकिन उनकी बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ नहीं लगी हुई। तो अफगानिस्तान के अंदर उसका रोल इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना पाकिस्तान या ईरान का हो सकता है। तो मैं समझता हूँ कि अब वक्त है कि हम ईरान को भी इस मामले में शरीक इसलिए कर ले कि ईरान ने अमेरिका के साथ भी अपना हिसाब किताब ठीक कर लिया। अमेरिका भी इसका सुलह का वो चाहता है। चीन का कोई पास्ट दबाव उसके ऊपर नहीं है, चीन भी वो रोल प्ले करना चाहता है। लेकिन बात फिर वापस उधर ही आ जाती है कि हम और काबुल ये आपस में कितने एक दूसरे के ऊपर एतमाद करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या आप भी इत्तेफाक करते हैं अयाज वजीर साहब के साथ? और सेकेंडली ये भी कहूँगा कि पाकिस्तान में तो मिलिटेंट्स जब मारे गए हैं तो देखा हमने कि ड्रोन अटैक्स अफगानिस्तान से होते रहे हैं।
بیت اللہ سے لے کے حکیم اللہ مارے گئے اس میں. اب پاکستان نے بھی خیر سے ڈرون ٹیکنالوجی اسٹیبلش کر لی ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر بارڈر ایریا کے اندر پاکستان کو بھی ایسی کارروائی کرنی پڑے تو کیا پاکستان بھی اس آپشن کو لے سکتا ہے, اور پھر اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیزیبل ہے, یہ ممکن ہے, ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں, میرے خیال میں افغانستان کی حدود میں ٹارگٹ کرنا کسی بھی وجہ سے, یہ میرے خیال میں دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہوگا. اس کے بڑے خوفناک نتائج ہو سکتے ہیں. ہم نے آگ کو مزید نہیں بڑھانا. ہم نے یہ مسائل جو ہے نا بلیم گیم سے نہیں کرنے ہیں کہ آپ اس کے اوپر الزام لگائیں, وہ آپ کے اوپر الزام لگائیں. ہمارے دو بڑے ادارے ہیں, سے جانبہ کمیشن ہے استخبارات انٹیلیجنس کا اور ملٹری کا. ہم اس فورم پہ یہ معاملات اٹھائیں. افغانستان کو جو رحیم اللہ یوسف زئی صاحب نے کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ حقانی بیٹھا ہوا ہے یا ان کا کوئٹہ کا شورا بیٹھا ہوا ہے, یہاں پر بیٹھا ہوا ہے, تو ہم ان کو افغانستان کو کہیں کہ ان کے ساتھ لڑائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو ہم مذاکرات کی میز پہ لاتے ہیں تاکہ لڑائی ختم ہو. اگر پاکستان بھی لڑائی شروع کر دے, وہ بھی لڑائی شروع کر دے, یہ لڑائی کبھی ختم نہیں ہوگی. اور دوسرا, افغانستان کو یہ بتانا چاہیے کہ جب 1992 میں سارے اندر چلے گئے تھے, جتنے بھی مجاہدین لیڈر تھے سن 92 میں یہ چلے گئے اور یہ آپس میں لڑ پڑے تھے ادھر, اس وقت تو پاکستان میں کوئی نہیں بیٹھا ہوا تھا. داعش تو افغانستان میں کنڑ اور نورستان اور ننگرہار صوبے میں اس وقت لڑ رہی ہے, اس کا پاکستان میں کوئی بیس نہیں ہے. تو میرے خیال میں ہمیں ان کو ڈپلومیسی سے, کوائٹ ڈپلومیسی سے, آرام سے ان کے ٹیبل کے ساتھ بیٹھ کے اس مسائل کا حل نکالنا, یہ ہمارے میں بھی فائدے میں ہے, یہ افغانستان کے فائدے میں بھی ہے. یہ نہیں کہ ہم یہاں سے آوازیں نکالیں اور ان کے اوپر الزامات لگائیں, اور جو رئیس ہیں ہمارے دوست ہیں ان کو بھی ہم ختم کریں. بہت شکریہ. ترکا کہ اس پہ کنسنسس تھا کہ بجائے کرٹیسزم ایک دوسرے پہ اور بات اعتمادی کو بڑھانے کے, اعتماد کو فروغ دینا ہوگا, اور ساتھ میں پاکستان میں اداروں کے درمیان جو کوارڈینیشن کا فقدان ہے اس میں بہتری لا کے پاکستان کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ افتخار شیرازی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.